बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। आज 15 मार्च 2025 हफ्ते के दिन का आगाज हो चुका है। अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। एस्टैब्लिशमेंट के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैच काफी अरसे से पड़ा हुआ है और हालिया दिनों में हमने देखा कि यह मैच इंतहाई जारहाना इनिंग्स की तरफ बढ़ा, जिसमें कप्तान ने भी जारहाना इनिंग्स खेली और दूसरी साइड जो है वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर इनडायरेक्टली ही सही या कभी कभी तो डायरेक्टली भी अपने जवाबी वार जो है वो जारी रखे हुए थी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और कप्तान को, अडियाला जेल के कैदी नंबर 804 को एस्टैब्लिशमेंट के मैच में एक बड़ी फतह मिली है और ये फतह जो है ये इस हुकूमत के लिए परेशान कुन है। और इस वक्त जिस तरफ को चीजें जा रही हैं, आप उसका अंदाजा भी नहीं कर सकते कि ये हुकूमत जो है इसमें से निकलेगी कैसे। इन्हें तकलीफ भी होगी, इनकी चीखें भी बुलंद होंगी और इनका देखें पॉलिटिकल कैपिटल ही बेचारों का एक है। इन बेचारों की कुल वक़्त कुल औकात यह है कि पीटीआई और एस्टैब्लिशमेंट लड़ते रहें और हम एस्टैब्लिशमेंट के पास वाहिद ऑप्शन बचे। लेकिन इस सबके अंदर एक तरफ तो मोहसिन नकवी के इस्तीफे की बाज़गश्त है, तो वहीं दूसरी जानिब ख्वाजा आसिफ के इस्तीफे के हवाले से भी मुतालबा आ चुका है। जाहिर बात है, एक जानिब वजीर दाखिला है जो इंटरनल सिक्योरिटी का जिम्मेदार है, तो वहीं दूसरी जानिब वजीर दिफा है। वजीर दिफा जो है उसका काम है पाकिस्तान के दिफा को देखना और उसे नाकाबिल तस्खीर बनाना। तो ख्वाजा आसिफ साहब क्या अपनी ड्यूटीज जो हैं वो पूरी कर सकें और एज मिनिस्टर ऑफ डिफेंस उनके ऊपर चार्जशीट क्या है वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। इसके साथ साथ कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। और रमजानुल मुबारक का बाबरकत महीना है, ऑलमोस्ट आधा रमजान जो है वो गुजर चुका है। मस्जिद अक्सा में कप्तान के लिए एक बड़ा दिलचस्प काम शुरू हुआ है, उसकी डिटेल्स भी आपके साथ में शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन इकराम, इस वक्त आप गेम प्लान को समझें। एक जानिब तो आपको ये मालूम है कि वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब के इस्तीफे की बाज़गश्त भी चल रही है और कहने वाले ये कह रहे हैं कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो इस्तीफा एस्टैब्लिशमेंट के दबाव पर भी नहीं और हुकूमत के कहने पर भी नहीं, लेकिन खुद कंसिडर कर रहे हैं। अब खुद अगर वो इस्तीफा कंसिडर कर रहे हैं तो दिस इज अ वेरी बिग न्यूज़। और मोहसिन नकवी साहब एस्टैब्लिशमेंट का सियासी चेहरा भी समझे जाते हैं। उन्हें वजीर दाखिला लगाया इसलिए गया क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट इस हुकूमत पर मुकम्मल ट्रस्ट नहीं कर रही थी। शहबाज शरीफ साहब से ज़्यादा पावर रखते हैं। राना सनाउल्लाह इनडायरेक्ट अटैक्स भी करते हैं कि भाई उनकी मर्जी, वो चाहते तो वजीर आजम भी बन जाते, उनकी मेहरबानी कि वो वजीर दाखिला और चेयरमैन पीसीबी बने। फिर गाहे बगाए ये सब करते रहते हैं। मोहसिन नकवी साहब का चूंकि एक जुमला बड़ा मशहूर हुआ कि जी बलूचिस्तान में ऑपरेशन की जरूरत नहीं है, एक एसएचओ की मार है, तो अब वहां पर जो यरगमाली लोग हैं या जिनके लोग शहीद हुए वो भी ये पूछ रहे हैं, आम आवाम भी पूछ रहे हैं कि मोहसिन नकवी किधर है। इस सब के अंदर मोहसिन नकवी का वो एसएचओ किधर है। काश वो एसएचओ उधर पहुंच जाता और ये वाकया होने ही ना देता और सारा जो मामला है, ये दहशत गर्दी वाले जो मामलात हो रहे हैं और ये बीएलए और दीगर ब्रास की जितनी भी इनकी ताद वगैरह जो कुछ भी है, इन सबको निस्तो नाबूद कर देते। लेकिन अब इस सब के अंदर आप देखें कि ख्वाजा आसिफ साहब जो है उनके हवाले से साहबजादा हामिद रजा ने भी ये बात की कि ख्वाजा आसिफ वजीर दिफा है, वो टेक्निकल बातें करता, वो मामलात हमारे सामने रखता, वो कौम को एतमाद में लेता, अपोजिशन को एतमाद में लेता, वो असम्बली में मुखालजात बोल रहा होता है। उसे तो कभी माल पता नहीं क्या कुछ इधर उधर की बेपर की छोड़ते। और इसीलिए ख्वाजा आसिफ साहब की इस नाअहली और ख्वाजा आसिफ साहब के असम्बली को एतमाद में ना लेने की वजह से पीटीआई ने मुतालबा किया कि भाई इन कैमरा सेशन हो, मिलिट्री लीडरशिप आए, आर्मी चीफ डीजी आईएसआई आए जैसे इससे पहले आते हैं और हम उनसे सवालात पूछें, अपनी कंफ्यूजन क्लियर करें, सख्त सवालात भी हों तो हमें वो ब्रीफ करें, ब्रीफिंग दें, जैसे इससे पहले भी ब्रीफिंग दी। खान साहब के दौर में भी तमाम अपोजिशन जमातों को अफगानिस्तान की सिचुएशन पे ब्रीफिंग दी थी उस वक्त के चीफ ने भी और डीजी आईएसआई ने भी। लेकिन अब जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान हैं उन्होंने भी कहा है कि जी ख्वाजा आसिफ को भी बलूचिस्तान वाक़े पर इस्तीफा दे देना चाहिए और ख्वाजा आसिफ साहब को बलूचिस्तान वाक़े पर इस्तीफा कम से कम ये ना भी दें तो बलूचिस्तान वाक़े के बाद जिस तरह से उनकी खामोशी रही है, जिस तरह से उनकी कुल वक़्त इस सारे इशू के अंदर जिस तरह से आप कह लें कि खुलकर सामने आई है, तो मैं आपको ये बता दूं कि ये चीज़ें जो हैं ये इनके गले पड़ेंगी और एस्टैब्लिशमेंट को भी आकर खुद मौक़िफ़ देना पड़ रहा है ना। तो एस्टैब्लिशमेंट को अगर खुद मौक़िफ़ देना पड़ रहा है तो इनकी क्या ज़रूरत है, वज़ीर दिफा की क्या ज़रूरत है। और वज़ीर दिफा की नाअहली की वजह से आज अपोजिशन जमातें कह रही हैं कि भाई आएँ आप हमें ब्रीफिंग दें डायरेक्टली, जो मिलिट्री लीडरशिप है टेक्निकली तो ये काम वज़ीर दिफा को कर देना चाहिए था। लेकिन चले देखते हैं ख्वाजा आसिफ साहब इस्तीफ़ा देते हैं, यानी अलबत्ता वो नहीं देंगे। क्यों देंगे भाई, अगर वो रेहाना इम्तियाज़ डार की जो सीट है जिस पर उनका हक बनता है उस सीट पर एमएनए बन गए हैं
اور اتنا ان کے اندر دل گردہ تھا، تو یہ تو چھوٹا سا واقعہ ہے، اس میں ان کے لیے کیا مشکل ہے۔ اچھا، ایک طرف یہ ڈیٹیلز ہیں تو وہیں دوسری جانب کچھ اور ڈیولپمنٹس بھی ہیں جو آپ کے سامنے رکھنی ہیں۔ ایک جانب تو پاکستان تحریک انصاف نے یہ پورا معاملہ بڑا کیئرفلی دیکھا ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کامران شاہد کے پروگرام کے اندر ایک مخصوص سیاسی جماعت کا ذکر کیا، لیکن جو پریس کانفرنس ہوتی ہے، یاد رکھیے گا ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس ہوتی ہے اس کا ایک ایک لفظ کیئرفلی کرافٹڈ ہوتا ہے، اور کبھی کبھی ہم اس چیز کو انالائز کرتے ہیں کہ کیا کہا، اور زیادہ تر اگر آپ نے چیزوں کو سمجھنا ہے تو آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کیا نہیں کہا۔ اب ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس پریس کانفرنس کے اندر جو چیز اوائڈ کی وہ کیا تھی؟ ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو چیز اوائڈ کی وہ تھی مخصوص سیاسی جماعت کے حوالے سے ذکر، اور انہوں نے اپنی ساری توانائیاں بھارت اور بھارتی میڈیا کی طرف رکھی، یعنی کہ انہوں نے اس سب کے اندر حکومت جو موقف ڈی جی آئی ایس پی آر کی پچھلی سٹیٹمنٹ جس میں انہوں نے ڈائریکٹلی پی ٹی آئی کا نام نہیں لیا، حکومت تو پھر کھل کے پی ٹی آئی پر چڑھ دوڑی، تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس چیز کو اوائڈ کیا، اور اس سب کے اندر پی ٹی آئی کی بھی بہترین حکمت عملی ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ سلمان اکرم راجہ نے آ کے کہا کہ بھئی ایسے اکاؤنٹ جو گند پھیلا رہے ہیں اور ایسے لوگ جو بلاگرز ہیں جو بول رہے ہیں وہ بھی جو ایک ایکسٹریم سے آگے بڑھ رہے ہیں، وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں، آپ نے ان کے ساتھ جو کرنا ہے کریں، بھئی ہمارا اظہار لا تعلقی ہے۔ پھر شبلی فراز نے کہا کہ عمران خان صاحب کو چھوڑیں اور ایک قومی کانفرنس بلائی جائے، بلکہ اب تو اسد قیصر صاحب جو ہیں انہوں نے بھی کہہ دیا کہ عمران خان کو رہا کیا جائے، کیونکہ آل پارٹیز کانفرنس کی اہمیت عمران خان کے ہونے سے ہی ہوگی، اس وقت عمران خان پورے ملک کی پہچان ہے۔ اب میں یہ سمجھتا ہوں ناظرین کرام کہ ایک ایسے موقع پر ایون فواد چودھری نے گہری بات کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ آل پارٹیز کانفرنس اصولی طور پر ایوان صدر کی میزبانی میں ہونی چاہیے، اور تحریک انصاف عمران خان اور شاہ محمود قریشی پر مبنی 2 رکنی وفد نمائندگی کے لیے تشکیل دے۔ امید ہے وکلا رہنما اپنا منہ دکھانے کے شوق میں بے وقت شرکت نہیں کریں گے، کیونکہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے بغیر تحریک انصاف کے کسی اور شخص کی نمائندگی کی اہمیت نہیں ہوگی۔ اور اس سب کے اندر یہ ایک بڑی ٹیکنیکل بات ہے، لیکن obviously عمران خان صاحب اگر اس میں آتے ہیں، یہی پی ٹی آئی کا بھی موقف ہے خیر، اور یہ چیز پی ٹی آئی کی لیڈرشپ بھی کہہ رہی ہے کہ عمران خان صاحب اس میں بیٹھیں، اور یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی اور قوم جو ہے وہ دہشت گردی کے خلاف ایک ہوگی۔ اب یہاں پر ایک چیز جو مجھے سمجھ لگی ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی اس پریس کانفرنس سے، اور ہم نے کچھ ذرائع سے پوچھا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ اس چیز کو اوائڈ کرنا چاہ رہی تھی کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے کوئی سٹیٹمنٹ دی جائے، اور ایک نئی ڈیبیٹ جو ہے، کیونکہ قوم ایک یونٹی کے ساتھ اگر بی ایل اے اور بھارت کے نیکسس پہ بات کر رہی ہے تو بیچ میں پی ٹی آئی والے، میں نے اس دن جس دن ڈی جی آئی ایس پی آر نے کامران شاہد کے پروگرام میں بات کی، میرا ٹویٹ موجود ہے اور میرے ولاگز میں بارہ ذکر کرتا رہا ہوں کہ ایک سیاسی جماعت کو اس سب کے اندر بات کرنا، اس کے اوپر انڈائریکٹ بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں تھی، یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میں اس بات کے اوپر میں ڈٹا ہوں، دیکھیں اپنا آپ کا ایک موقف ہوتا ہے، اور میں نے اس وقت بھی ٹویٹ کیا کہ ایسے افسوسناک سانے کے موقع پر غیر ضروری بیانات سے گریز کرنا چاہیے تھا، کیونکہ یہ وقت سیاست سے بالا تر ہو کر قومی یکجہتی کا تھا۔ پی ٹی آئی نے بھی یہی بات کی، اور اب اس سب کے اندر پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک میچ پڑ رہا تھا، لیکن اس میں پہلی دفعہ یہ ایک بڑی کامیابی ملی ہے، اور اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ پالیسی کیا تبدیل ہو رہی ہے، یہ بھی اب سوالات اٹھنا شروع ہو گئے، اور حکومت کو اس بات کی بے تحاشا اتنی تکلیف ہے کہ آپ ان کی اب ان دا کمنگ ڈیز چیخیں سنیں گے، اور اسی لیے تو یہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، اسی طریقے سے اسی لیے تو یہ سارے کے سارے معاملات اس طرح کے کنٹروورشل کر رہے ہیں۔ اب ذرا آگے بڑھتے ہیں، اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت پاکستانیوں کی امنگیں جو ہیں وہ ایک ہی شخص کے ساتھ ہیں، اور وہ ہے اڈیالہ جیل کا قیدی نمبر 804، جس کا نام ہے عمران احمد خان نیازی۔ پاکستانیوں کے دلوں کی دھڑکن بھی وہی ہے، اور پوری دنیا کے اندر بھی امت مسلمہ کو اگر پاکستان کے اندر پاکستان کی طرف سے کوئی امت مسلمہ میں پاکستان کو ریپرزینٹ کر سکتے ہیں تو وہ عمران خان ہے۔ ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا کہ جو مسجد اقصیٰ ہے اس کے امام نے کچھ عرصہ پہلے عمران خان صاحب کے لیے دعا کروائی تھی۔ اب جو ویڈیوز آ رہی ہیں، ایون رمضان المبارک کے مہینے میں آپ کو پتا ہے کہ خانہ کعبہ میں، مسجد اقصیٰ میں، اور تمام مسجدیں آباد ہو جاتی ہیں، زیادہ آباد ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری مسجدوں کو آباد رکھے اور ہمیں بھی اس بابرکت مہینے میں اس ملک کے لیے ڈھیروں دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو خانہ کعبہ سے بھی ویڈیوز آ رہی ہیں، مسجد نبوی سے بھی ویڈیوز آ رہی ہیں، مسجد اقصیٰ سے بھی، قبلہ اول سے بھی ویڈیوز آ رہی ہیں، اور وہ ساری کی ساری ویڈیوز عمران خان کے لیے دعاؤں کی ہیں، وہ ساری کی ساری ویڈیوز عمران خان صاحب کے لیے ہیں، اور عمران خان صاحب جو ہیں ان کے لیے اس قدر لوگ رقت آمیز دعائیں کروا رہے ہیں کہ آپ اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ اور اسی سے اگر آپ سمجھنے والا اگر کوئی سمجھنا چاہے نا، تو اسی میں سارے کا سارا میسج جو ہے وہ پنہا ہے کہ کون کہاں پر کھڑا ہے۔ اینڈ آئی تھنک کہ یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز تھی جو آپ کے سامنے رکھنی تھی، اور یہ آئی اوپنر ہوتا ہے کہ کون کہاں پر کھڑا ہے اس سب میں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔